अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज बहुत दिनों के बाद मैं फिर ये वीडियो बना रही हूँ। मॉर्निंग वॉक्स का जो सिलसिला था जिसमें कि वीडियोस भी बनाए जाते थे, तो उसमें वीडियोस बनाने हमने छोड़ दिए थे थोड़े अरसे के लिए। दिल नहीं कर रहा था कुछ भी बोलने का। कई दफ़ा ऐसा होता है कि आपका दिल नहीं करता, और ख़ास तौर पे जब मेरा तो सारा काम ही अपने दिल से शुरू होता है और मेरे दिल में ही एक आवाज़ आती है कि मुझे ये काम करना चाहिए, तो मैं उठ के करती हूँ। और फिर जब दिल नहीं मानता तो या एनीवे कई दफ़ा तो फिर अपने दिल को मनवाना पड़ता है। आज तो मैंने आज भी दिल नहीं कर रहा था, लेकिन मैंने कहा नहीं, आई हैव टू डू दिस। आप लोगों के साथ कनेक्ट होना है। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं अपने आइडियाज़ को शेयर करती हूँ, और आई थिंक दे आर वर्थ शेयरिंग। और बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो कि फिर अगर आप उन पर बात ना करो तो गुजर जाती हैं। पिछले दिनों में जब मैं वीडियोस बना रही थी यू मॉर्निंग वॉक्स पे, तो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में काफ़ी कुछ चल रहा था, और ओके अभी भी चल रहा है। और उसके बारे में मैं अपने आइडियाज़ दे रही थी कंटिन्यूसली। और मैं ज़ाहिर है कि मैं औरों के आइडियाज़ भी सुनती हूँ। मुझे ये इस चीज़ की अवेयरनेस होना कि भाई क्या वाकई ही मेरे आइडियाज़ ठीक भी हैं या नहीं है, क्या क्या वाकई हमको चीज़ों को एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखने की ज़रूरत है या नहीं है। किसी दूसरे के पर्सपेक्टिव को समझना भी बहुत इम्पोर्टेंट होता है, तो इसलिए दूसरों की बात को सुनना और चीज़ों को समझना बहुत इम्पोर्टेंट है। तो क्यों पाकिस्तान के लिए करते हैं, जबकि अब हम लोग माइग्रेंट हो चुके हैं, हम लोग छोड़ चुके हैं पाकिस्तान को, और पता नहीं कि कभी वापस जाना भी है उस कंट्री में। तो लास्ट टाइम जो है वो हमारा एक ग्रुप है दोस्तों का, वहाँ पे उसने कहा कि ऐसे यूज़लेस हैं आउट ऑफ जो कंट्री हैं पाकिस्तानीज़ पाकिस्तान के लिए। तो उस चीज़ ने भी थोड़ा सा अंदर से इस चीज़ को सोचने मजबूर किया कि हाँ ओके, पीपल मे थिंक अबाउट यू लाइक यू आर यूज़लेस और यूज़फुल और एनी वे वट इट इज़। हम लोग जो बात करते हैं वो ये कि वो आई थिंक कि वो वहाँ से आती है जो कि हम बचपन में वहाँ पे पले बड़े हैं, वहाँ पे पैदा हुए हैं। और इस चीज़ को तो हम अपनी एक शिनाख्त के साथ से हटा नहीं सकते कि हम दुनिया के उस खिते में और उस मुल्क में पैदा हुए हैं। और उसके साथ जो हमने काफ़ी शेयर की हैं चीज़ें, अपना बचपन, अपनी जवानी, और वहाँ से काफ़ी कुछ ले के हम यहाँ पे आए हैं। तो हम कभी ये कह नहीं सकते कि पाकिस्तान को हम अपने अंदर से निकाल देंगे, और ना ही निकाल सकते हैं और ना ही निकालना चाहते हैं। तो पाकिस्तान में जब भी कुछ ऊपर नीचे होता है तो हमारे अंदर से भी जो है ना जज्बात हमारे ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो जिस तरीके से अब मुल्क की हालत चल रही है, सोशली जो हालात ख़राब हो रहे हैं, फाइनेंशियली जो हालात ख़राब हो रहे हैं, जिस तरीके से यूथ को मिसगाइड किया जा रहा है, जिस तरीके से वो रहनुमाई का एक समझो कि ये देखो जिस तरीके से कि लीडरशिप की एक कमी है, जो कि एक टाइम पे ट्रेजिडी भी है, लेकिन साथ ही साथ एक पॉसिबिलिटी भी है। जितनी भी चीज़ें जो है वो ख़राब होंगी, उसी में से ही कोई ना कोई रोशनी की किरण भी निकलेगी। और ये भी कि जो लोग इस वक्त सुपर कंफ्यूज्ड हैं इन सारी चीज़ों को लेके, जहाँ पे हर वक्त हर तरफ हर कोई एक दूसरे को चोर चोर कह रहा है, हर कोई जो है वो समझता है कि उसने इंसाफ देना है और उससे खुद कुछ नहीं हो रहा। हर कोई जो है वो समझो कि रोड़े अटका रहा है, जैसे कि कहते हैं ना कि हर्डल्स क्रिएट कर रहा है दूसरे के लिए, कि सिर्फ मैं ही हूँ और मैं कर लूँ, और दूसरा अगर करे तो नहीं, उसको अलाउड नहीं है। तो जो एक मिलजुल के बैठना और मिलजुल के एक कलेक्टिव में अपनी एक चीज़ के लिए हिफाजत करना, वो नहीं है। हर कोई ये कहता है कि मैं आऊँ पहले और फिर मैं करूँ, और जब मैं चला जाऊँ तो जो दूसरे ने काम शुरू किए उनको ख़त्म कर दें, और फिर यानी कि अपनी वो है हर एक की कि हमारा नाम हो। लेकिन आपका नाम बाद में है ना, पहले पाकिस्तान का नाम है। तो जब चीज़ें ख़राब होती हैं तो उसको हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ मैं ही एक बंदा हूँ या मैं ही एक बंदी हूँ जो कि चीज़ों को ठीक करती हूँ। हम सब मिल के चीज़ों को ठीक करते हैं, और अगर सिर्फ एक बंदा है जो कि चीज़ों को ठीक करना चाहता है और बाकी सारे नहीं करना चाहते,
تو بلیو می کہ اٹ از آلسو ناٹ پاسبل، بیکاز ایک بندہ سارا کچھ نہیں ٹھیک کر سکتا. ایوری باڈی، ایوری سٹیزن از اے لیڈر. ہر انسان اپنی جگہ پہ ایک لیڈر ہے، چاہے وہ اپنی لیڈرشپ کوالٹیز کو ریکگنائز کرتا ہے یا نہیں کرتا، لیکن اس کے اندر ایک لیڈر ضرور ہے. تو آج کے اس پاکستان میں جہاں پہ اتنی زیادہ پرابلمز ہو رہی ہیں، مہنگائی اتنی زیادہ بڑھ رہی ہے، تعلیم جیسے سسٹم اور صحت جیسا سسٹم جو ہے، جو کہ ہر ایک کو فری میں ملنا چاہیے، نہیں ہے. وہاں پہ اتنی زیادہ فرقہ بندی ہے. غریب جو ہے ان کے لیے اسکول الگ ہیں، ان کے لیے مواقع نہیں ہیں، ان کے لیے کم چیزیں، اور جو امیر ہیں ان کے لیے دنیا کے سارے راستے اور دروازے کھلے ہوئے ہیں، وہ جو چاہیں کر سکتے ہیں اور شارٹ کٹس ہیں. لیکن یہ بھی ہے کہ جو پھر غریب ہے، آپ یہ نہ سوچو کہ اس کے اندر اگر وہ کسی اسکول میں نہیں جا پا رہا، یا کوئی فیوچر اپنا نہیں بنا پا رہا، یا کوئی گائیڈنس نہیں ہے، تو اس کے اندر اللہ نے صلاحیتیں کم دی ہیں. صلاحیتیں اس میں بھی زیادہ ہیں، لیکن صلاحیتوں کو اگر ہم پازیٹیو طرف نہیں لگائیں گے تو خود بخود نیگیٹیو کی طرف چلی جائیں گی. تو یہ جو چیزیں ملک میں خرابیاں ہو رہی ہیں، تو وہ اس کی ذمہ داری ہر انسان کو لینی ہے، اور کہیں نہ کہیں اسٹیبل ہونا ہے، کہیں نہ کہیں کڑوا گھٹ پینا ہے، اور وہاں سے کسی نہ کسی کو تو اسٹیبل ہونے دینا ہے تاکہ ملک جو ہے وہ آگے چلے. تو اس میں جتنے بھی بڑی بڑی پارٹیاں ہیں جو کہ اس وقت رول کر رہی ہیں، انکلوڈنگ بڑے بڑے ادارے جو کہ اس وقت رول کر رہے ہیں، جو بھی کوئی ہیں اس میں انوالوڈ ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے لوگوں کے پاس پاور ہے، جو کہ اس وقت پاور گیمز کھیلتے ہیں اوپر پولیٹکس کی، ان کو بھی سیکھنا چاہیے کہ بھئی یہ اس طرح سے نہیں چل سکتا. ہم لوگوں نے جو پاسٹ میں غلطیاں کی ہیں ان کو ریئل میں دیکھنا چاہیے، اور ان سے سبق حاصل کرنا چاہیے، اور آگے سے وہ کام نہیں کرنے چاہیے. تو جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس میں کچھ خوبیاں اور کچھ خامیاں ہوں گی، اور جب تک کہ اسٹیبلٹی نہیں آتی ہے کنٹری میں، تو وہ ایک سسٹم جو ہے وہ وہی چیزیں خود کو ریپیٹ کرتی رہیں گی. اور ہم نے اس کا بڑا خمیازہ بھگتا ہے. ماضی میں بنگلہ دیش ہم سے الگ ہوا ہے، اور ہم انہی پیٹرنز کو پھر ریپیٹ کر رہے ہیں اپنی ہی کنٹری میں. ہم کچھ ایسے لوگ ہیں، کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پہ ہم لوگوں کو ٹوٹلی نگلیکٹ کر رہے ہیں. ہم کسی کا اگر کسی کی زمینیں دبا کے، اور پورے انسٹیٹیوشنلی ہم پورے علاقوں میں لوگوں کی شناخت کو رد کرتے ہیں. جیسے پیچھے ابھی جو ہے قحط ہے، یا پانی کی قلت ہے اپنا چولستان میں، تو وہاں پہ حالات کیا ہیں، جو اندرونی حالات ہیں کہ وہاں کے لوگوں کی زمینوں تک کو قبضہ کر لیا گیا ہے، اور ان لوگوں کو ان کے بیسک ہیومن رائٹس نہیں دیے جا رہے. بیسک رائٹس کہ ان کو پانی، سر پہ چھت، پانی کھانے کے لیے چیزیں، بجلی، گیس، جو اس زمانے کی چیزیں ہیں وہ بھی نہیں دی جا رہی ہیں. تو ظاہر ہے کہ پھر انسیٹسفیکشن ہوگی، بہت ساری ڈیتھ ہوگی، بہت سارے لوگ مریں گے. جو غریب ہیں وہ بھوک سے مریں گے، اور جو نہیں دیکھ سکتے کہ ان کے پیارے بھوک سے مر رہے ہیں، وہ کوشش کریں گے کہ یہاں پر اپنے طریقے سے کچھ حالات کو ٹھیک کریں، جو کہ ہو سکتا ہے ہر وقت پازیٹیو نہ ہو. کہیں پہ تو ہم نے کچھ سیکھنا ہے. تو آج کی اس مارننگ واک کے دوران میں سوچی تھی کہ تھوڑا سا ویڈیو بناؤں، تو یہ بنایا. اور آپ ان ٹچ رہیں. میرا نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ عامر لیاقت صاحب کے لیے ہے. ان کی بھی بہت ٹریجیکلی ڈیتھ ہوئی ہے. تو انٹل نیکسٹ ویڈیو، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کریں، اور اپنا بہت خیال رکھیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اس ویڈیو کے نیچے لائک کا بٹن ہے، اس کو کلک کریں. اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہیں اس ویڈیو کو لے کے، یا کوئی اور سوالات ہیں، تو پلیز کمنٹس میں لکھیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ٹیک کیئر.